बारिश की मध्यम आवाज खिड़की के शीशे से टकरा रही थी। कमरे के अंदर हल्की पीली रोशनी छत से झूलते लैंप से फैल रही थी। पर्दे आधे खुले थे, जैसे शहर की रात को अंदर झांकने का मौका दे रहे हों। कमरा छोटा मगर गर्म और ज़ाती सा लग रहा था, एक छोटा सा जन्नत का टुकड़ा जहां मोहब्बत को पनपने का मौका मिल रहा था। रेहान सोफे पर निम्रा के साथ बैठा था। वो उसके हाथों को अपने हाथों में लिए खामोशी से देख रहा था, जैसे उन हथेलियों पर कोई नज़्म लिखी हो जिसे वो लफ्ज़ बा लफ्ज़ याद कर रहा हो। निम्रा खामोश थी, मगर उसकी आंखें बहुत कुछ बोल रही थीं। वो दोनों कई माह से रिश्ते में थे। रेहान के लिए ये ताल्लुक एक सुकून था, एक ऐसा जजीरा जहां वो दुनिया के शोर से बच सकता था। निम्रा की मुस्कुराहट इसे मुकम्मल करती थी। कमरे के दूसरे कोने में साइम बेड पर माहम के साथ बैठा था। उनके दरमियान हंसी मजाक का दौर चल रहा था और माहम बार बार साइम को छेड़ रही थी। साइम ने कहकहा लगाया और माहम के बालों को उंगलियों से छेड़ा। वो दोनों का रिश्ता गहरा था, मगर शायद इतना पायदार नहीं जितना रेहान और निम्रा का। साइम के दिल में हमेशा एक खलासा था, जो वो हर बार नए लम्हे में भरने की कोशिश करता था। ये चारों एक ही कमरे में मौजूद थे, दो अलग अलग मोहब्बतें, मगर उनके बीच जो हुआ चल रही थी वो कुछ मुख्तलिफ थी। रेहान निम्रा को लेकर संजीदा था, जबकि साइम के लिए रिश्ते ज्यादातर लम्हाती होते थे। रेहान अक्सर साइम को समझाता था कि रिश्ता निभाना सिर्फ ख्वाहिश से नहीं बल्कि नियत से होता है, मगर साइम हमेशा बात को मजाक में टाल देता। उसका मानना था कि जिंदगी बहुत मुख्तसर है और लम्हे कैद नहीं किए जा सकते। निम्रा ने एक लम्हे को रेहान की आंखों में देखा और आहिस्ता से कहा, काश वक्त यहीं रुक जाए। रेहान ने बस मुस्कुराकर उसकी पेशानी चूम ली। इस पिल में एक खामोश अहद छुपा था। वो उसे खोना नहीं चाहता था। दूसरी तरफ माहम की नज़रों में एक अजीब बेचैनी छपी हुई थी। वो हंस रही थी, मगर उसकी मुस्कुराहट में कुछ खोया हुआ था। शायद वो कुछ महसूस कर रही थी। साइम के लम्स में वो गहराई नहीं थी जो पहले कभी थी। साइम की नज़रें एक लम्हे के लिए निम्रा की तरफ फिसले और माहम ने इसे महसूस किया। वो कुछ बोली नहीं, मगर उसका दिल धड़कने लगा। इस कमरे में सब कुछ पुरसुकून नजर आ रहा था, मगर जज्बात की एक गहरी तह नीचे बह रही थी। एक लम्हा, एक नज़र का एक लम्स, ये सब कुछ बदलने की ताकत रखते थे। कमरे में रोशनी, लम्स और खामोशियों के दरमियान एक अनदेखे तूफान की आहट थी, जो आहिस्ता आहिस्ता करीब आ रहा था। किसी को अंदाजा न था कि आज की रात सिर्फ रोमानवी नहीं, बल्कि उन चारों के दिलों की समत बदल देने वाली थी। बारिश अब भी मुसलसल बरस रही थी, जैसे कुदरत भी इस कमरे की फिजा में छपी कशमकश को महसूस कर रही हो। मध्यम मौसीकी का शोर पस मंजर में तहलील हो रहा था, मगर कमरे में मौजूद चार दिलों के अंदर जो खामोशी गूंज रही थी, वो कहीं ज्यादा बुलंद थी। निम्रा रेहान के कंधे से लगी बैठी थी, लेकिन इसकी आंखें साइम के एक लम्हाती खाली खाली अंदाज को भांप चुकी थीं। साइम, जो हमेशा तवज्जो का मरकज रहने का आदी था, अब बार बार निम्रा की तरफ नजर डाल रहा था, जैसे वो खुद को रोक नहीं पा रहा हो। रेहान ने निम्रा की कमर पर हाथ रखकर इसे थोड़ा और करीब किया, जैसे इसकी मौजूदगी का यकीन दिलाना चाहता हो। निम्रा ने आहिस्तगी से मुस्कुराने की कोशिश की, लेकिन दिल में एक नर्म सी खुटक उठने लगी थी। साइम की नज़र कुछ कह रही थी, और वो चाहकर भी नज़रअंदाज न कर सकी। साइम के लिए ये बस एक कशिश थी, एक लम्हे की दिलचस्पी, मगर निम्रा के लिए ये नापसंदीदा उलझन थी, जिसे वो अल्फाज में ढालना नहीं चाहती थी। उधर माहम अपनी हंसी के पर्दे में खुद को छुपा रही थी। वो साइम के मिजाज से वाकिफ थी, इसे मालूम था कि वो अक्सर बातों में, लम्स में और आंखों में कुछ छुपा लेता है। उसने साइम की नज़रें निम्रा पर जाते देखी थीं, और दिल में खफीफ सी जलन उभरी थी। मगर वो खामोश रही, जैसे एक कच्ची दीवार हो जो तेज बारिश से भीगती है मगर गिरने से पहले कुछ नहीं कहती। साइम ने एक मौका तलाश किया। जब रेहान पानी लेने के लिए किचन की तरफ गया, उसने निम्रा के करीब होकर मध्यम आवाज में कहा, तुम आज बहुत मुख्तलिफ लग रही हो। निम्रा ने हैरत से इसकी तरफ देखा।
جیسے سوالیہ نظروں سے پوچھ رہی ہو کہ وہ یہ سب کیوں کہہ رہا ہے۔ سائم نے ہلکی سی مسکراہٹ دی اور اپنی انگلی اس کے ہاتھ کی پشت پر رکھی۔ نمرا کے اندر جیسے ایک تیز بجلی دوڑ گئی۔ وہ گھبرا کر پیچھے ہوئی اور صرف اتنا بولی، ایسا مت کرو سائم، مگر اس کی آواز میں وہ سختی نہ تھی جو ہونا چاہیے تھی۔ ماہم، جو سامنے بیڈ پر لیٹی تھی، سب دیکھ رہی تھی۔ اس کے چہرے پر ایک رنگ آتا، دوسرا جاتا، مگر وہ چپ رہی۔ اس نے ایک گہری سانس لی اور آنکھیں بند کر لے۔ یہ خاموشی اب مزید گہری ہو گئی تھی، جیسے سب کچھ دیکھتے ہوئے بھی اندھیرا بڑھ رہا ہو۔ جب ریحان واپس آیا، نمرا اس سے لپٹ گئی، جیسے پناہ ڈھونڈ رہی ہو۔ ریحان نے اسے سینے سے لگایا، بے خبر کہ وہ پناہ اس سے نہیں، کسی بے نام خوف سے مانگی گئی تھی۔ سائم نے ایک نگاہ ماہم پر ڈالی، جو اب تک آنکھیں موندے پڑی تھی۔ شاید وہ سو گئی تھی، شاید جاگتے ہوئے خواب دیکھ رہی تھی جن میں وہ تنہا تھی۔ لمحے بدل رہے تھے اور رشتوں کی لکیریں مدھم ہو رہی تھیں۔ ایک ہی کمرے میں بیٹھے یہ چار لوگ اب الگ الگ دنیا کے باشندے بن چکے تھے۔ فاصلہ صرف جسموں کا نہیں، دلوں کا بھی ہو چکا تھا، اور یہ وہ فاصلہ تھا جو لفظوں سے نہیں، سچائی سے ناپا جانا تھا۔ صبح کی روشنی کھڑکی کے شیشوں سے کمرے میں داخل ہو رہی تھی۔ پردے ہلکے ہلکے ہل رہے تھے، جیسے رات کے راز ابھی پوری طرح رخصت نہیں ہوئے۔ کمرے کی فضا میں ایک عجیب سی خاموشی تھی، جو صرف نیند کے بعد والی تھکن کی نہیں تھی، بلکہ دلوں پر چھائے بوجھ کی علامت تھی۔ ریحان آنکھیں ملتا ہوا الفاٹے اور سب سے پہلے نمرا کی تلاش میں نظریں دوڑائیں۔ وہ کھڑکی کے قریب کھڑی باہر دیکھ رہی تھی، چہرے پر سوچوں کی پرچھائیاں تھیں۔ ریحان نے قریب جا کر نرمی سے اس کا ہاتھ تھاما۔ نمرا نے چونک کر اس کی طرف دیکھا، جیسے کسی گہرے خیال سے باہر نکلی ہو۔ وہ کچھ کہنے لگی، مگر لفظوں سے پہلے آنکھیں بھر آئیں۔ ریحان نے اس کے آنسو دیکھے اور بنا سوال کیے اسے گلے سے لگا لیا، مگر اس کے دل کے کسی کونے میں اب شک کا ایک بیج بویا جا چکا تھا، جس کا احساس ابھی واضح نہیں ہوا تھا۔ دوسری طرف سائم اپنے فون پر کسی پیغام کو گھور رہا تھا۔ ماہم اس کے ساتھ بیٹھی تھی، مگر وہ دونوں کے درمیان کوئی گفتگو نہیں ہو رہی تھی۔ ماہم کی آنکھیں سوجی ہوئی تھیں، جیسے رات کی نیند میں آنکھوں سے نیند کم اور آنسو زیادہ بہے ہوں۔ سائم بار بار اپنا فون چیک کر رہا تھا، مگر ہر بار اس کے چہرے پر ایک عجیب پریشانی ابھرتی۔ پھر ایک لمحہ ایسا آیا جب ریحان نے سائم کے فون کی اسکرین پر جھانکا اور اس کا دل جیسے ساکت ہو گیا۔ اسکرین پر وہ پیغام تھا جو سائم نے رات نمرا کو بھیجا تھا، تم واقعی بہت خاص ہو۔ اگر وقت اجازت دے تو میں تمہیں اپنے قریب دیکھنا چاہوں گا، ہمیشہ کے لیے۔ ریحان کا چہرہ سفید پڑ گیا۔ اس نے خاموشی سے فون واپس رکھا اور نمرا کی طرف دیکھا جو اب بھی کھڑکی کے پاس کھڑی تھی۔ وہ اس کے پاس گیا، آنکھوں میں نمی لیے صرف ایک سوال کیا، یہ سب کب شروع ہوا؟ نمرا نے پہلے تو نظریں چرائیں، پھر ایک طویل خاموشی کے بعد بس اتنا کہا، میں نے کچھ نہیں چاہا، یہ سب خود بخود ہو گیا۔ ماہم نے سب کچھ دیکھ لیا تھا۔ وہ الفاٹے سائم کے پاس گئی اور سخت لہجے میں بولی، تمہیں کبھی کسی سے سچی محبت کرنی آئی ہی نہیں، تمہیں بس نیا جذبہ چاہیے ہوتا ہے، جیسے کھلونا۔ سائم نے کچھ بولنے کی کوشش کی، مگر ماہم نے اس کا ہاتھ جھٹک دیا اور کمرے سے باہر نکل گئے۔ ریحان، جو اب نمرا سے دور کھڑا تھا، ایک گہری سانس لے کر بولا، محبت میں غلطی نہیں، دھوکا ہوتا ہے، اور دھوکا دینے والا ہمیشہ یاد رہ جاتا ہے، کیونکہ وہ دل کا زخم بنتا ہے۔ نمرا کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، وہ اس کے قریب آئی، مگر ریحان نے صرف ایک بار اس کی طرف دیکھا اور آہستہ سے دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ کمرہ اب خالی ہو چکا تھا، مگر جذبات کی گونج اب بھی باقی تھی۔ محبت، بے وفائی اور سچائی کے درمیان جو کشمکش تھی، وہ اب اپنے انجام تک پہنچ چکی تھی۔ چار لوگوں کا ایک ساتھ گزارا گیا وقت اب ایک یاد کی صورت رہ گیا تھا، ایسی یاد جو نہ مکمل تھی، نہ بھولی جا سکنے والی۔